बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अहमद फ़वाद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, दो ख़बरें हैं आज की व्लॉग में आपके सामने मैं रखूँगा। सबसे पहली और बड़ी ख़बर ये है कि इमरान खान साहब की रिहाई के लिए बिल आखिर बड़ा इक़दाम उठाया जा चुका है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की जानिब से हंगामी फ़ैसला लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त क्या चल रहा है, कुछ तफसीलात आज की व्लॉग में इस हवाले से आपके साथ में शेयर करूँगा। GHQ को साफ साफ इनकार कर दिया गया है। ये क्या मामला है, किसने इनकार किया, इस वक्त क्या चीज़ें ऑन ग्राउंड चल रही हैं, इस पर भी कुछ तफसीलात हैं, वो भी आज की व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले नाज़रीन कुछ लेटेस्ट अपडेट्स हैं। इस वक्त ओवरऑल पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान अवाम जो हैं वो सड़कों पर है। इमरान खान साहब का 8 रोज़ा जो रिमांड था वो दिया जा चुका है। इसके बाद कुछ रिएक्शंस जो सामने आए, इस पर कुछ चीज़ें आप पहले सुन लें, फिर उसके बाद दीगर इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से जो मामलात हैं उस पर मैं बढ़ूँगा। तो अब तक नाज़रीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किन किन रहनुमाओं को गिरफ़्तार कर लिया गया है। सारी की सारी सीनियर लीडरशिप आप कह लें कि उनको गिरफ़्तार किया गया है। इनमें सबसे पहले तो शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और फवाद चौधरी, इन तीनों को गिरफ़्तार कर लिया गया है। सबसे पहले असद उमर साहब को गिरफ़्तार किया गया, फिर उसके बाद रात गए फवाद चौधरी साहब को सुप्रीम कोर्ट के बाहर से गिरफ़्तार किया गया और फिर उसके बाद शाह महमूद कुरैशी जो हैं उन्हें भी गिरफ़्तार किया गया है। इसके अलावा नाज़रीन उमर सरफराज चीमा, अली हैदर जैदी, इनको भी गिरफ़्तार किया जा चुका है और इनके ऊपर मुख्तलिफ़ केसेस जो हैं जमशेद चीमा के अलावा फलक नाज चित्राली, मुसरत जमशेद चीमा और मलिका बुखारी, और इनकी जो गिरफ़्तारी है वो इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से और जहाँ जहाँ पर पंजाब पुलिस जिन जिन इलाकों से इनको जो है वो गिरफ़्तार किया गया उस इलाके की पुलिस की जानिब से इनको गिरफ़्तार किया गया है। तो एक किस्म का आप समझ लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस वक्त सारी की सारी जो लीडरशिप है उन्हें गिरफ़्तार किया जा चुका है। दूसरी तरफ नाज़रीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा जुल्फ़ी बुखारी, यहाँ तक कि इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी को भी गिरफ़्तार करने के हवाले से जो प्लानिंग है, जो तैयारियां हैं वो की जा रही हैं और इन्हें भी अल-कादिर ट्रस्ट केस में गिरफ़्तार करने के हवाले से इस वक्त बताया जा रहा है। नैब की जानिब से जो है वो इन्हें गिरफ़्तार करने की जो इजाज़त है वो मांगी गई है और नैब का ये मानना है कि इमरान खान साहब के साथ उन्हें भी इसी केस में चूँकि गिरफ़्तार किया गया तो बुशरा बीबी और जुल्फ़ी बुखारी, इन दोनों को भी इसी केस में गिरफ़्तार करने के हवाले से हिकमत अमली जो है वो बनाई जा रही है और इनको भी गिरफ़्तार किया जाएगा। दूसरी तरफ नाज़रीन मुल्क भर में जो मुज़ाहरे हुए हैं, इन मुज़ाहरों के दौरान 45 से ज़ायद अरकान जो हैं या कारकुनान जो हैं वो जान की बाजी हार चुके हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से दावा सामने आया है, जबकि ये भी कहा गया है कि मुल्क भर में मुज़ाहरों के दौरान 45 से ज़ायद जो है वो अपनी ज़िंदगी की बाजी हारे हैं, जबकि 94 से 100 के दरमियान अफराद जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। तो बहरहाल ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कुछ जो डेटा था वो जारी किया गया है जो मैंने आपके सामने रखा और लेटेस्ट अपडेट्स के मुताबिक इस वक्त जिस बिल्डिंग में इमरान खान साहब को रखा गया या जहां पर 2 अदालतें शिफ्ट की गई और इमरान खान साहब को पेश किया गया, इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे, इसके अलावा IJP रोड, कश्मीर हाईवे, ये तमाम जो है वो जैम हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अवाम जो है उनके जो लोग हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं और जो अपना एहतजाज है वो कर रहे हैं। बहरहाल इस एहतजाज के नतीजे में जो कुछ सिचुएशन पैदा हुई वो मैंने आपके सामने रखी कि अब तक क्या कौन कौन जो गिरफ़्तार है वो हो चुका है। दूसरी तरफ नाज़रीन ISPR ने कल एक एलामिया जारी किया था, उस एलामिया की तफसीलात मैं आपके सामने रख चुका हूँ। इस एलामिया के नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी एक एलामिया जारी किया गया है और इसके रद्द अमल के तौर पर ये एलामिया जारी किया गया है। तो ISPR के एलामिया पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वज़ाहती एलामिया, और इस वज़ाहती एलामिया में ये कहा गया है कि ISPR की प्रेस रिलीज़ ज़मीनी सूरत हाल के इदराक पर मबनी नहीं। PTI ने हमेशा आईनो कानून से इनहराफ की हौसला शिकनी की है। PTI का कहना है कि इमरान खान की गिरफ़्तारी के बाद अवामी रद्द अमल बहुत से अवामिल से जुड़ा है। मावराए कानून इक़दाम और मईशत की तबाही ने भी तलखी पैदा की। एलामिया में कहा गया कि PTI अपनी साख्त, नज़रिए और मंशूर के एतबार से एक जमहूरी जमात है जो पुरअमन
غیر متشدد اور آئین و قانون پر کاربند رہ کر مقاصد کے حصول پر یقین رکھتی ہے۔ اور جو ریلیز ISPR کی جانب سے کل جاری کی گئی تھی اس میں یہ کہا گیا تھا کہ عمران خان کو قانون کے مطابق حراست میں لیا گیا۔ گرفتاری کے بعد منظم طریقے سے آرمی املاک اور تنصیبات پر حملے کرائے گئے، اور انہوں نے یہ کہا کہ 9 مئی کا دن ایک سیاہ باب کی طرح یاد رکھا جائے گا۔ عمران خان کی گرفتاری کے بعد فوج مخالف نعرے بازی کرائی گئی۔ تو یہ انہوں نے کل ISPR کی جانب سے ایک ریلیز سامنے آئی تھی، اور اس ریلیز کے نتیجے میں پاکستان تحریک انصاف نے بھی جو ایک اہم ریلیز ہے وہ جاری کر دی ہے، اور انکار کیا ہے ان تمام تر چیزوں سے جو کہ ISPR کی اس ریلیز میں کہے گئے، اور ساتھ ہی ساتھ عمران خان صاحب بھی جو کل پیش ہوئے عدالت میں، انہوں نے بھی یہ پیغام دے دیا کہ ڈٹ کے آپ نے کھڑے رہنا ہے۔ آخر میں ناظرین جو سپریم کورٹ آف پاکستان سے بڑی خبر ہے وہ بھی میں آپ کو دیتا چلوں۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ایک درخواست دائر کی گئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، جس میں کہا گیا تھا کہ عمران خان صاحب کی جو گرفتاری ہے، جب فیصلہ آیا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا، تو اس میں یہ کہا گیا کہ جو گرفتاری ہے وہ قانونی ہے، لیکن گرفتاری قانونی ہونے کے باوجود جو توہین عدالت کے نوٹسز تھے وہ جاری کیے گئے۔ تو بہرحال اس کو پاکستان تحریک انصاف نے چیلنج کیا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ اس پر اب بڑی خبر یہ سامنے آئی ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ بن چکا ہے، اور آج 2 بجے اس کیس کی وہ سماعت کرے گا۔ ابھی جب میں ویلاگ ریکارڈ کر رہا ہوں تو تقریباً 12 کے راؤنڈ اباؤٹ ٹائم ہوگا، تو گھنٹہ ڈیٹ کے بعد جو سماعت ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس حوالے سے شروع ہو جائے گی۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال وہ اس بینچ کی سربراہی کر رہے ہیں۔ یہ 3 رکنی بینچ ہے، اور اس 3 رکنی بینچ میں محمد علی مظہر، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس اطہر من اللہ جو ہیں وہ اس بینچ کا حصہ ہیں، جو کہ عمران خان صاحب کی یہ جو گرفتاری ہے یہ قانونی ہے یا غیر قانونی ہے، جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا تھا، اس کے اوپر سماعت کرنے جا رہی ہے۔ تو یہ بہت بڑا ایک خبر سامنے آئی ہے، کیونکہ جب سے عمران خان صاحب کی گرفتاری ہوئی ہے، کل تقریباً عمران خان صاحب جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیشی کے لیے آئے تھے، اور پھر اس کے بعد عمران خان کو گرفتار کرنے کے بعد پھر نیکسٹ ڈے پیش بھی کیا گیا، تو 48-50 گھنٹے گزر چکے تھے، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان سے مکمل طور پر خاموشی تھی۔ تو یہ سوالات اٹھائے جا رہے تھے کہ جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہیں ان کی جانب سے ابھی تک کوئی ایکشن کیوں نہیں لیا گیا، وہ خاموش اس وقت کیوں بیٹھے ہیں، حالانکہ درخواست جو تھی وہ کل شام کو ہی دائر کر دی گئی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی درخواست سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی، اور اس پر یہ کہا گیا کہ جو بینچ ہے وہ اس وقت موجود نہیں ہے، تو اس وجہ سے درخواست سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی۔ بہرحال نیکسٹ ڈے آج جو ہے وہ درخواست سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے، اور 3 رکنی یہ بینچ ہے جو کہ 2 بجے سماعت کرنے جا رہا ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی طرف ہی اس وقت تمام تر نظریں ہیں، خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کی، کہ اس سچویشن میں وہ کیا ڈیسیجن دیتے ہیں۔ اگر وہ عمران خان صاحب کی رہائی کا آرڈر دیتے ہیں تو پھر ظاہر سی بات ہے معاملات ایک طرف تو جو قوتیں ہیں جو عمران خان صاحب کی گرفتاری ہے، ایون کہ فواد چودھری صاحب کی جو گرفتاری ہے، وارنٹ نہیں تھے کل رات کو جب انہیں وارنٹ کہہ رہا ہوں کہ فواد چودھری صاحب کو جو کل رات گرفتار کیا گیا سپریم کورٹ کے باہر سے، تو اس میں ضمانت موجود تھی فواد چودھری صاحب کے پاس، وہ دکھائی بھی گئی، لیکن اس کے باوجود بھی ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ تو کیا چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب اگر رہائی کا فیصلہ دیتے ہیں تو عمران خان صاحب کو رہا کیا جائے گا؟ یہ سب سے بڑا اہم اس وقت سوال ہے، لیکن چیف جسٹس صاحب اب فیصلہ کیا دینے جا رہے ہیں اس سماعت میں، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور سب کی نظر اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف ہی لگی ہوئی ہیں۔ رائے کا اظہار کیجیے گا، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔